Welcome to Khadija Talimwali YouTube channel. हेलो और इस खास तज्जिये में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसी दिलचस्प और आलमी हकीकत पर बात करने वाले हैं जो शायद हमें थोड़ा सोचने पर मजबूर कर दे। ठीक है, चलिए सीधा मौजू पर आते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में ख़वातीन माइशत का पहिया चलाने में एक बहुत बुनियादी किरदार अदा करती हैं, चाहे वो अमेरिका और यूरोप की बड़ी बड़ी कॉरपोरेट कंपनियां हों या फिर इंडोनेशिया के छोटे साहिली गांव। लेकिन हैरत की बात यह है कि जब रस्मी क़यादत और ताकत की बात आती है तो उनकी नुमाइंदगी अचानक से गायब हो जाती है। आज के इस तज्जिये में हम दो बिल्कुल मुख्तलिफ दुनियाओं का मवाजना करेंगे ताकि ताकत के इस तज़ाद को गहराई से समझा जा सके। एक बुनियादी सवाल जो यहाँ पैदा होता है, अगर एक तबका मईशत को चलाने में इतना अहम किरदार अदा कर रहा है तो आखिर क्या वजह है कि उन्हें लीडरशिप टेबल पर बैठने की ज़मानत नहीं मिलती? ये एक ऐसा सवाल है जो आगे आने वाले सफ़र की बुनियाद बनेगा, जहां मॉडर्न कॉर्पोरेट दुनिया से लेकर रिवायती देही निज़ाम दोनों का जायज़ा लिया जाएगा। इस बात को ज़रा फिगर्स से समझते हैं। यूनाइटेड स्टेट्स की मिसाल ही ले लीजिए। फॉर्च्यून 1000 कंपनीज, जो दुनिया की सबसे बड़ी और ताकतवर कंपनीज मानी जाती हैं, उनके बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर्स में ख़वातीन की तादाद 15% से भी कम है। जी हाँ, 15% से भी कम। इकॉनमी में इतना अहम किरदार अदा करने और आला तालीम हासिल करने के बावजूद आला तरीन सतह पर उनकी नुमाइंदगी इस छोटे से नंबर तक सिमट कर रह गई है। और खैर, ये सिर्फ अमेरिका का अकेला मसला नहीं है। अगर हम यूरोप की तरफ जाएं तो वहाँ भी हालात कुछ मुख्तलिफ नहीं मिलेंगे। अदाद शुमार वाज़ेह करते हैं कि 2008 तक यूरोपियन यूनियन की टॉप 300 कंपनीज़ के एग्जीक्यूटिव लेवल पर ख़वातीन की नुमाइंदगी सिर्फ 9.7% थी। ये निज़ाम बिल्कुल ठहरा था और तब तक वैसा ही रहा जब तक कि वहाँ बड़ी पॉलिसी तब्दीलियाँ मुतारिफ नहीं करवाई गईं। अब यहाँ से एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ मंजरनामे की तरफ चलते हैं। इंडोनेशिया के जनूबी साहिल पर वाक़े जावा के कबूमिन डिस्ट्रिक्ट के गांव जैसे जोगोसिमो, तिग्लेरेटनो और तंगुलांगिन। क्या अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इन इलाकों में तारीख़ी तौर पर कितनी ख़वातीन गांव की सरबराह रही हैं? जवाब है 0, 0, बिल्कुल 0। ये नंबर वाकई हैरानखेज़ है, ख़ास तौर पर जब थोड़ी देर में इन गांवों की इकॉनमी में ख़वातीन का बुनियादी किरदार सामने आएगा। पहला हिस्सा, नुमाइंदगी का आलमी तज़ाद, कॉरपोरेट दुनिया से लेकर सहली गांव तक। इन दोनों दुनियाओं में ज़मीन आसमान का फ़र्क लगता है, लेकिन एक चीज़ कॉमन है और वो है रुकावटें। कॉरपोरेट दुनिया में ख़वातीन को गैर शऊरी तासुब यानी अनकॉन्शियस बायस और आला सतह के नेटवर्क्स तक रसाई ना होने का सामना है। दूसरी तरफ जावा के गांव में ये रुकावटें कम तालीम, माशी तौर पर शोहर की आमदनी पर इन्हिसार और इलेक्शन लड़ने के भारी सियासी अखराजात की शक्ल में हैं। दोनों जगह चैलेंजेस बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, लेकिन दोनों का अंजाम एक ही है, क़यादत में ख़वातीन की अदम मौजूदगी। दूसरा हिस्सा, नॉर्वे के कॉर्पोरेट बोर्ड रूम क्वार्टर्स, तब्दीली लाने वाले क़वानीन। इस बड़ी खला को भरने के लिए दुनिया में कई अहम इक़दामात उठाए गए। मिसाल के तौर पर नॉर्वे ने 2008 में अवामी तौर पर लिस्ट की गई तमाम कंपनियों के लिए एक लाजमी कोटा मुकर्रर किया। इस कानून के तहत हर कंपनी के बोर्ड में कम अज़ कम 40% ख़वातीन का होना लाजमी करार दिया गया। और ये कोई आम सी सिफारिश नहीं थी। कानून पर अमल ना करने की सज़ा इतनी सख्त थी कि कोटा पूरा ना करने वाली कंपनी को मुकम्मल तौर पर बंद या डिसॉल्व किया जा सकता था। इस पेनल्टी ने यकीनी बनाया कि पॉलिसी पर फ़ौरन अमल हो। लेकिन आखिर नॉर्वे में इस कानून को इतनी कामयाबी कैसे मिली? इसकी एक ठोस वजह उनकी सकाफत थी। नॉर्वे के मुआशरे में शिफाफियत यानी ट्रांसपेरेंसी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। वहाँ के हर शहरी की टैक्स लिस्ट पब्लिक होती है। इसी कल्चर का सहारा लेते हुए फीमेल फ्यूचर के नाम से एक पब्लिक डेटाबेस बनाया गया, जहाँ काबिल ख़वातीन का पूरा डेटा मौजूद था। इस तरह कंपनीज के लिए वहाँ से अपने बोर्ड मेंबर्स चुनना बहुत आसान हो गया। तीसरा हिस्सा, साहिली जावा की बुनियादी मईशत और ख़वातीन का किरदार। अब आइए नॉर्वे के चमकते दफ्तरों से वापस केबुमन डिस्ट्रिक्ट के देही इलाकों की तरफ चलते हैं। यहाँ इन गांवों की आबादी मर्दों और औरतों के दरमियान लगभग बराबर तकसीम है। जोगोसिमो, तिग्लेरेटनो और तंगुलांगिन में जेंडर रेशियो में कोई फ़र्क नहीं, लेकिन नतीजा देखिए, ख़वातीन विलेज हेड्स की तादाद फिर भी 0 है। आबादी बराबर होने के बावजूद गांव के इंतज़ामिया में जेंडर बैलेंस बिल्कुल ही गायब है।
لیکن یہاں حیرت انگیز بات یہ ہے کہ گاؤں کی قیادت میں نہ ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ خواتین وہاں فارغ بیٹھی ہیں۔ دراصل جاوانیز خواتین اپنی برادریوں کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ وہ PKPT یعنی ساحلی علاقوں کی ترقی کے پرعزم پروگرام کو لیڈ کرتی ہیں، مچھلیوں کی پروسیسنگ اور ان کی مارکیٹنگ کے گروپس چلاتی ہیں، زراعت اور تو اور ماحول کو بچانے کے لیے مینگروو اور پائن کے درخت لگانے جیسے اہم کام بھی یہی خواتین سر انجام دیتی ہیں۔ اکانومی کا پہیہ اصل میں یہی چلا رہی ہیں۔ تو پھر اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود انہیں سیاسی طاقت کیوں نہیں مل پاتی؟ اس کی ایک بہت گہری ثقافتی وجہ ہے۔ جاوانیز کلچر میں خواتین کے اس عظیم معاشی کام کو سمپلی ان کے گھریلو کردار کی توسیع یعنی ایک ایکسٹینشن سمجھا جاتا ہے۔ چونکہ خاندان کا خیال رکھنا اور کھانا کھلانا ان کی روایتی ذمہ داری مانی جاتی ہے، اس لیے مچھلی بیچنے یا زراعت کے کاموں کو بھی گھریلو فرض سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ یہ چیز انہیں اکانومی کا اہم حصہ تو بناتی ہے، لیکن سیاسی سرمایہ یا پولیٹیکل کیپٹل حاصل کرنے سے بالکل دور رکھتی ہے۔ چوتھا حصہ لازمی کوٹاز کی مخالفت، تبدیلی کے راستے میں آنے والے چیلنجز۔ اب چاہے دنیا کا کوئی بھی حصہ ہو، قانون کے ذریعے زبردستی نظام کو بدلنا کبھی آسان نہیں ہوتا۔ مغربی دنیا میں خاص طور پر ناروے کے کوٹا سسٹم پر ایک بہت بڑا اعتراض ٹوکنزم کا تھا۔ یہ ڈر تھا کہ خواتین کو صرف دکھاوے کے لیے اور عدد پورا کرنے کے لیے بورڈ میں شامل کیا جائے گا، جس سے وہ آئسولیٹ ہو جائیں گی۔ شروعاتی تحقیق نے بتایا کہ شارٹ ٹرم میں واقعی کچھ کمپنیز کی ویلیو میں کمی آئی، لیکن ساتھ ہی یہ فائنڈنگز بھی آئیں کہ ان کوٹاز کے آنے سے بورڈز کی تعلیمی سطح پہلے سے زیادہ بہتر ہوئی اور بورڈ کی آرگنائزیشن میں نمایاں اضافہ ہوا۔ اس کوٹا سسٹم کا ایک بڑا حیرت انگیز نتیجہ گولڈن سکرٹس کا ابھرنا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ کمپنیز کو فوراً 40% خواتین کا کوٹا پورا کرنا تھا، تو انہوں نے انہی گنتی کے اعلیٰ قابلیت والی خواتین کو بار بار اپنے بورڈز پر چننا شروع کر دیا۔ نتیجتاً ناروے میں ایسی خواتین کا ایک چھوٹا سا گروپ بن گیا جو ایک ہی وقت میں بے شمار بورڈز پر بیٹھی تھیں۔ تصور کریں، ایک انتہائی مقبول فیمیل ایگزیکٹو ایک ہی وقت میں 179 بورڈز پر موجود تھیں۔ اس سے ہوا یہ کہ نئے لوگوں کے لیے راستے اتنے نہیں کھلے جتنا امید کی جا رہی تھی۔ پانچواں اور آخری حصہ، قیادت کے فرق کو ختم کرنا، حل کی تلاش۔ آخر میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس خلا کو بھرا کیسے جائے؟ اصل سیاسی شرکت درجاج میں پروان چڑھتی ہے۔ پہلا قدم ہے مشورہ، جہاں بس لوگوں سے رائے لی جاتی ہے۔ پھر آتی ہے موجودگی، جہاں آپ فیصلہ سازی کی جگہ پر موجود ہوتے ہیں۔ اس کے بعد نمائندگی، جہاں گروپ کی آواز بننے کا موقع ملتا ہے۔ اور آخری منزل ہے اثر و رسوخ یعنی انفلوئنس، جہاں واقعی پالیسیز اور فیصلوں کو بدلنے کی اصلی طاقت ملتی ہے۔ کسی بھی معاشرے کا بنیادی ہدف خواتین کو پہلے سٹیپ سے نکال کر اس آخری سٹیپ یعنی انفلوئنس تک پہنچانا ہونا چاہیے، جو ہمیں اس پورے جائزے کے بعد ایک آخری اور سوچنے پر مجبور کر دینے والے سوال پر لا کھڑا کرتا ہے۔ کیا قیادت کا یہ برابری پر مبنی مستقبل دھیرے دھیرے معاشرتی سوچ کے بدلنے سے حاصل ہوگا، یا پھر ناروے کی طرح قانون اور نظام کے ذریعے زبردستی تبدیلی لانی پڑے گی؟ دنیا بھر کے تجربات ان دونوں ہی راستوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ امید ہے کہ اس تجزیے سے اس اہم معاشی اور سیاسی تضاد کو ایک نئے زاویے سے سمجھنے میں کافی مدد ملی ہوگی۔ اگلی بار تک کے لیے سیکھنے اور سمجھنے کا یہ سفر یوں ہی جاری رکھیے۔ Thank you for watching Khadija Talimwali YouTube channel.